अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं माजिद चौधरी और आप देखें मेरे यूट्यूब और फेसबुक चैनल। कुछ दिनों से अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से मैं आप लोगों की खिदमत में हाज़िर नहीं हो सका। कुछ तबीयत भी नासाज थी, इस वजह से आप लोगों के साथ किसी किस्म का कोई जो है वो मैं व्लॉग नहीं कर सका और अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू था वो शेयर नहीं कर सका। आप सब दोस्तों का बहुत सारा शुक्रिया जिन्होंने बहुत सारे मैसेजेस किए, खैरियत दरियाफ़्त की और मुझसे पूछा कि क्या वजह है कि आप जो है वो व्लॉग नहीं कर रहे, कहीं आप भी तो उसी चीज़ का शिकार नहीं होगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं सेफ़ एंड साउंड हूँ और कुछ तबीयत नासाज थी, कुछ ज़ाती मसरूफियात थी जिसकी वजह से मैं व्लॉग नहीं कर सका। आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। मियाँ जिदू आवेदा फिर नस जावेगा। इसके मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के आने के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में एक नई रूह फूंकी गई थी। एक दोबारा से पार्टी के अंदर जो है वो बलबला जोश पैदा हुआ था, लेकिन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है वो दोबारा से लंदन की तैयारी कर चुके हैं और वो वापस दोबारा से लंदन में आएंगे और उन्होंने अपनी जो वज़ारत उज़्मा है अपने जिगर को, अपने भाई को मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को नामज़द किया है। मरियम बीबी साहिबा को वज़ारत आला के लिए नामज़द किया है, जबकि बिलावल भुट्टो साहब ये कहते हैं कि उनका मंडेट नहीं है, वो इस वज़ारत के लिए जो है वो ख़ुद को उन्होंने कभी पेश नहीं किया। जबकि आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो ये कहते रहे कि बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनना चाहिए। बहरहाल ये पहले से ही लाहे अमल तय था कि मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म होंगे, मरियम बीबी साहिबा वज़ीर आला होंगी और आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो सदर पाकिस्तान होंगे। कुछ इसके ऊपर जो है वो मतीउल्लाह जान साहब ने भी एक कॉलम लिखा है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, वो आपके साथ शेयर करता हूँ। मतीउल्लाह जान साहब लिखते हैं कि नवाज शरीफ साहब कभी वज़ीर आज़म नहीं बन सकेंगे और नून लीग कभी हुकूमत ना बना पाएगी। नवाज शरीफ के साथ बाकायदा हाथ हो गया है। शहबाज शरीफ की भी आखिरी वज़ारत उज़्मा है जिसमें आसिफ अली ज़रदारी का ईवान सदर जो है वो हावी होगा और पार्लियामेंट इतनी कमज़ोर कि जैसे कुछ सदारती निज़ाम खैबर पख्तूनख्वा के अली मीन गंडापुर से पंजाब का शहबाज शरीफ नहीं सिंध का सरबरा रियासत ही डील कर सकेगा। यानी कि अली मीन गंडापुर जिसको इमरान खान ने वज़ीर आला जो है खैबर पख्तूनख्वा का नामज़द किया है, उनके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ तो वैसे भी नहीं बनेगी और ना ही इस वक्त जो है वो उनकी बन रही है। वज़ारत उज़्मा ब्रदर शहबाज शरीफ और अपना सूबा पंजाब दुख्तरे मरियम नवाज़ के हवाले करके मियाँ जिदू जावेगा तो किसी ने भी पता नहीं लगना। वोटों के झूठे लारे लगाने वाले ऐसे लीडर को शायद बहुत पहले ही चले जाना चाहिए था और इलेक्शन से पहले मियाँ ने नारे बजाने वाले अब बगलें बजाते नज़र आएंगे। वो सफ़ा अव्वल के सुर्खी नमा वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के इश्तिहारात ने बच्चे खच्चे मतवालों को वोट के लिए बाहर तो निकाल लाया, मगर अब इन्हें दोबारा पटवारी होने का एहसास होगा। लीग के वोटरों को ये पता होता कि नवाज शरीफ हस्ब ममूल सिर्फ पक्की पकाई वाज़े अक्सरियत पर इक़्तिदार संभालेंगे तो वो घरों से शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने निकलते। क्या नून लीग पंजाब में काफ़ी बनने जा रही है और क्या मरियम नवाज़ पंजाब की आवाम और यूथ को किसी नई सोच और नज़रिए के साथ नून लीग की जानब खींच सकेगी? ये बहुत से सवालात हैं जो जन्म ले रहे हैं। क्या नवाज शरीफ का ऐसा सियासी विरसा है जिसकी जानब मरियम नवाज़ फ़ख्र से इशारा कर सकेंगी? इससे पहले कि अब कोई मियाँ साहब को निकालता, मियाँ साहब खुद ही पतली गली से निकल लिए अब वोट के लिए बाहर निकालेंगे। वोटरों का सवाल होगा कि मियाँ साहब हमें क्यों निकाला? इलेक्शन 5 साल बाद होते हैं या 5 माह बाद लगता है कि मियाँ साहब को पूरे पंजाब का फार्म 45 ख्वाब में आकर डरा रहा है। 2024 के इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने के बाद मियाँ साहब ने सोचा होगा कि बेचारे जनरल बाजवा और जनरल फैज़ ने 2018 में कौन सा कोई नाकाबिले मुआफ़ी गुनाह कबीरा कर दिया होगा। 2 मई वाला अंदर है और लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए 28 मई वाला 12 पत्थर बाहर -2 हो चुका है। लोग तो पूछेंगे ना कि ये सब किसी लंदन प्लान का हिस्सा था क्या? अब की बार फिर डील थी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कि शेर पिंजरे में जाए
اور نہ ہی جنگل میں بادشاہت کے لیے چھوڑا جائے گا. جیل اور اقتدار دونوں میں واپسی نہ ہوگی اور اس کے بدلے اس کی بیٹی کو وزارت اعلیٰ اور بھائی کو وزارت عظمیٰ کی نوکری پر رکھ لیا جائے گا. نواز شریف کا وزارت عظمیٰ سے دستبرداری کا فیصلہ در حقیقت قومی اسمبلی اور عملی سیاست سے بھی پیچھے ہٹنے کا آغاز ہے. لگتا ہے کہ ان کی زندگی کے دو ہی مقاصد تھے, ایک پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانا اور دوسرا مریم بیٹی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانا. جبکہ ایٹمی طاقت کا جو صحرا ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ جاتا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ صحرا جاتا ہے. لیکن میاں محمد نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں ایٹمی جو دھماکے ہوئے تھے اس وجہ سے پاکستان مسلم لیگ نون یہ صحرا میاں محمد نواز شریف صاحب کو دیتی ہے. میاں صاحب کے سیاسی منظرنامے سے کھسکنے کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ میاں صاحب کے 2 انتخابی حلقوں میں نتائج ایسے مرتب کیے گئے کہ وہ ان کے گلے کی ہڈی بن گئے. اب ایسے نتائج کی بنیاد پر کوئی وزیر اعظم بنے اور عدالت کے اس کی انتخابی جیت کل عدم کر دے تو اس کی جماعت کا کیا بنے گا. ویسے بھی خان کو اندر کرنے والی عدالتی دباؤ میں فیصلے نہیں کرتی. ایسے انتخابی نتائج کے ذریعے نواز شریف کے ساتھ شاید وہ ہاتھ کیا گیا کہ وہ کسی کو بتانے جوگے بھی نہیں رہے. بالکل ویسے ہی جیسے ایک ریٹائرڈ کرنل کو ایک پراپرٹی ٹائکون نے دفتر میں بلا کر اس کے سامنے نوٹوں کی گڈیاں رکھ دی اور خفیہ ویڈیو بنانے کے بعد ویسے بھی واپس لے لیے اور اسے دھکے دے کر باہر نکال دیا. لوگوں کو بتایا کہ اس نے مقدمے واپس لینے کے لیے رقم وصول کی تھی. میاں صاحب کی بھی واپسی ہوئی, سزائیں ختم ہوئی, الیکشن بھی لڑے اور بظاہر جیت بھی گئے. اگر نواز شریف اور وزیر اعظم بن جائیں اور ہم جیسے کہتے ہیں کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے اور اسٹیبلشمنٹ اور اس کے مہرے پاناما ججوں کو عوام نے آئینہ دکھا دیا ہے مگر بازار عوام کو جوتا دکھا دیا گیا. بہتر ہوتا میاں نواز شریف ایک دھواں تقریر کر کے اقتدار کی دوڑ سے دستبردار ہوتے, یوں خاموشی سے ایک ملزم یا مجرم کی طرح نہیں. میاں صاحب ہمیشہ سے ایک باپ ہی تھے, قومی لیڈر نہیں. اس لیے اس سے بہت کم پر راضی ہو گئے اور اس شرط پہ کہ جس طرح میری بیٹی کو میری آنکھوں کے سامنے ہتھ کڑی لگائی گئی تھی اسی طرح میری آنکھوں کے سامنے اس سے پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ کا حلف بھی لیا جائے. ایک باپ اپنی بیٹی کی خوشیوں کے لیے کتنے خواب دیکھتا ہے مگر ایسے لیڈر کی قوم جن ڈرونے خوابوں کے گھیرے میں ہوتی ہے اس کا اندازہ ایک ڈیلر کیسے کر سکتا ہے. اب میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ دوبارہ سے لندن کی ٹکٹ کروائیں گے اور دوبارہ میں ان کا لندن میں ویلکم بھی کیا جائے گا اور اس کو جو ہے وہ سراہا بھی جائے گا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے جو ہے یہ جو فیصلہ کیا ہے وہ بہت زبردست کیا ہے اور میاں محمد شہباز شریف صاحب کو دوبارہ سے وزارت عظمیٰ کے لیے انہوں نے چنا ہے. جیسا کہ 16 ماہ کی ان کی کارکردگی ہے اور انہوں نے میاں محمد شہباز شریف صاحب نے یہ کہہ بھی دیا ہے کہ ان کو جو ہے وہ IMF پلان جو ہے وہ دینا پڑے گا کیونکہ وہ حکومت میں آتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, پاکستان میں IMF کے بغیر اس کے فیصلوں کے بغیر حکومت بھی نہیں چلتی اور نہ ہی اقتدار چلتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ماجد چودھری کو دیجیے اجازت, ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.